मेरी शादी हुई, दूल्हा रात गए कमरे में आता और आते ही लाइट ऑफ कर देता, मुझे गोली खाने को देता और मुझे नींद आ जाती। और फिर मैं इस शक में थी कि मैं तो इसकी बीवी हूँ, फिर इसे मुझे गोली खिलाने की क्या ज़रूरत है। इसीलिए मैंने गोली ना खाई और सोने का बहाना कर दिया। मेरा शौहर मेरे करीब हुआ, मैंने जल्दी से उठ के लाइट ऑन की और ये देख कर मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई कि मैं वालदैन की इकलौती औलाद थी, बहुत ही नाज़ो-नेम में पली। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि एक अमीर कबीर बिजनेसमैन की मैं इकलौती बेटी थी और मेरी परवरिश कैसे हुई होगी। वालिद साहब की ख्वाहिश थी कि मैं आला तालीम हासिल करूं। वो मुझे बैरून मुल्क में तालीम दिलवाना चाहते थे, लेकिन मुझे पढ़ाई का शौक न था। उनकी लाख कोशिश के बावजूद मैंने इंटर के बाद कॉलेज को खैराबाद कह दिया। वालिद साहब को बेहद कलक हुआ, मगर माँ ने समझाया कि वह हम नहीं पढ़ना चाहती तो रहने दे, इतनी तालीम काफ़ी है, लड़कियों को वैसे भी घर बसाना होता है, इसकी वक्त पर शादी कर देंगे, ये अपने घर बार में खुश व खुर्म हो जाएगी। मुझे देखिए, मैं कौन सा पढ़ी लिखी हूँ, लेकिन आपका घर खुश असलूबी से संभाला हुआ है, आपको भी सुकून दिया है, तभी आप इतनी दौलत कमा सके हैं। अम्मी की बातें वालिद साहब की समझ में आ गई और वो मेरे रिश्ते की तलाश में सरगर्दा हो गए। चंद करीबी दोस्तों से जिक्र किया कि मैं बेटी का रिश्ता करना चाहता हूँ, कोई अच्छा रिश्ता नज़र में है तो बताएं। एक दिन अब्बू किसी तकरीब में शिरकत करने गए तो वहाँ एक दरीनिया कार वाकिफ कार मिल गया। अकरम साहब वालिद की क्लास फेलो रह गए थे। जब अकरम साहब को इल्म हुआ कि नदीम को अपनी बेटी के लिए रिश्ता चाहिए, तो अब्बा जान के सर हो गए कि आप इन्हें इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं, हमारा लड़का खूबसूरत और पढ़ा लिखा है। तुमने नादिर को तो उसके बचपन में देखा था, शायद तुम्हें याद नहीं। बहरहाल मैं तुम्हें तस्वीरें दिखा देता हूँ। हम देखे वाले लोग हैं, कहीं अजनबियों में फंस गए तो मुमकिन है कि मसाइल हों। वालिद साहब ने कहा, अच्छा ठीक है, मैं सोच कर बताऊंगा। 2 दिन गुजर गए। अकरम साहब बीवी को लेकर आ गए और उन्होंने अम्मी जान से अपने बेटे के कसीदे बयान करने शुरू कर दिए, साथ साथ तस्वीर भी दिखाई। लड़के की उम्र तकरीबन 25 साल लगती थी, जाने कब की फोटो लाई थी, कहा कि हाल में ही भिजवाई है। बहरहाल नादिर वजिया नौजवान लगा, लंदन पढ़ने गया तो वहीं का रह गया। आंटी सफिया का कहना था कि मेरा बेटा मशरकी लड़की चाहता है, तभी बार बार असरार करता है कि पाकिस्तानी दुल्हन चाहिए। अकरम अंकल अमीर लोग थे और बंगले में ही रहते थे, नौकर चाकर वर्ष कोई कमी ना थी। अलबत्ता उनका कहना था कि वहाँ नादर की मुलाजमत ऐसी है कि वो फिलहाल पाकिस्तान नहीं आ सकता। शादी की तारीख तय हो जाएगी, वो तभी आएगा और दुल्हन को साथ ले जाएगा। फिलहाल फ़ोन पर ही निकाह होगा और कुछ अरसे उसकी आमद का इंतज़ार भी करना होगा। वो तमाम कानूनी तकाज़े जो बीवी को साथ ले जाने के लिए उन मुल्कों को दरकार होते हैं, वो उसे मुकम्मल करने पड़ेंगे। तो हम ज़्यादा अरसा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, आप लोग फ़िक्र न करें। हम आप लोगों के लिए अजनबी तो नहीं हैं, न ही आप हमारे लिए अनजान हैं। सोचने में वक्त न लगाएं, फ़ौरन ही हाँ कह दें, ताकि अगली बार मुंह मीठा कराने का एहतमाम कर लें। वालदा घबरा गई और अब्बू से कहा कि इन लोगों को बहुत जल्दी है। ऐसा भी क्या है जो हथेली पे सरसों जमा रहे हैं? बेशक आपके जानने वाले हैं, आप मुतमईन होंगे, मगर मैं बच्ची को बैरून मुल्क ब्याहने के हक में नहीं हूँ। मेरी इकलौती बच्ची है, हमारी दौलत जायदाद और सरमाए की यही मालिक है। ज़रा धीरज से काम लें, अपने वतन में अच्छे रिश्तों की कमी नहीं है, वहाँ हमको एक से बढ़कर एक रिश्ता मिल सकता है। ज़रा मुझे कोशिश कर लेने दीजिए। कर लो कोशिश, अब्बा जान ने फरमाया। मैं अकरम को बरसों से जानता हूँ, तुम खामखा परेशान हो रही हो। लड़के का पाकिस्तान ना आना एक मजबूरी है, वहाँ के कुछ कानून और कायदे हैं जिन्हें पूरा करना लाजिम है। मैंने भी उन लोगों को फौरन हाँ नहीं कही है, बल्कि सोचने के लिए वक्त मांगा है। इस दौरान और कोई अच्छा रिश्ता मिल गया तो उन्हें मना कर देंगे। मेरी बदकिस्मती कि कई रिश्ते आए, कुछ अम्मी और कुछ अब्बू को पसंद ना आए। उधर अंकल अकरम और उनकी बेटी ने अपनी तगोदो जारी रखी। वो उतर से हमारे घर के चक्कर लगाते रहे और मिन्नत समाजत में कोई कसर न छोड़ी। भला आखिर वालिद साहब को हाँ कहते बनी। उनके नज़दीक ये रिश्ता बहुत मुनासिब था। बस एक ही रुकावट दरमियान में थी, और वो ये थी कि लड़के को बगैर देखे मैं तस्वीर देखकर कबूल करना। निकाह टेलीफोन पर होना था और रुखसती 2 साल बाद हो रही थी। ये अरसा मेरे वालिदैन के लिए ज़्यादा ना था। मैं अकलौती थी, उन पर बोझ ना थी। मैं तो अभी सिर्फ 17 साल की थी। वालदा चाहती थी कि मैं 20 बरस की हो जाऊं तो विदा करें। ये मेरी किस्मत कि जूं ही वालिद ने अंकल अकरम को मेरे रिश्ते के लिए हाँ कही, अच्छे अच्छे रिश्ते धड़ाधड़ आने लगे।
مگر اگلے وقتوں کے لوگ اپنے وعدوں اور زبان کے پکے ہوتے ہیں۔ سو انہوں نے بھی یہی جواب دیا کہ جہاں اللہ کو منظور تھا رشتہ ہو گیا، اب میں اپنی زبان پر قائم ہوں، ہاں کہہ کر زبان سے نہیں پھروں گا۔ والدہ دبے دبے لفظوں میں کہتی کہ بیٹی کا معاملہ ہے اور پردیس کی بات ہے، ہماری اکلوتی بچی ہے، ذرا سوچ لو، ابھی صرف ہاں کی ہے، منگنی تو نہیں ہوئی، دوسرے رشتے بہتر ہیں، ان میں سے کسی پر غور کرو، بیٹی وطن میں ہوگی تو دکھ سکھ میں بھی خبر لے سکیں گے۔ تم عورتوں کی تو باتیں ہی نرالی ہوتی ہیں، جہاں پر زود و رنج ہو وہاں بھی وہمی بھی ہوتی ہیں۔ اور ابھی لندن کون سا دور ہے، ہمارے پاس کوئی دولت کی کمی ہے، جب چاہیں گے اپنی بیٹی کے پاس چلے جائیں گے۔ غیر شوہر کے دباؤ سے مجبور ہو کر ماں چپ ہو کر بیٹھ گئی۔ دل ان کا نادر کے رشتے پر راضی نہ تھا، یہی خوف کہ لڑکا دیکھا بھی نہیں، بات پردیس کی ہے۔ مجھ سے کہتی بیٹی اگر راضی نہیں ہو تو ابھی کہہ دو، بعد میں کچھ نہ کر سکوں گی۔ میں کیا کہتی، مجھے تب اتنی عقل سمجھ نہیں تھی۔ یہی جواب دیا کہ امی ابو آپ جو فیصلہ کریں گے میرے لیے ٹھیک ہوگا، میری اپنی کوئی مرضی نہیں۔ معلوم نہیں والدہ کو یہ فیملی پسند نہیں آئی، دبی زبان سے کہتی کہ مجھے یہ لوگ لالچی لگتے ہیں، ان سے خلوص کی خوشبو نہیں آتی۔ ایک دن میں نے پوچھ لیا، امی آخر آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے؟ بیٹی اس وجہ سے کہ وہ خوش آمدیں بہت کرتے ہیں، اور خوش آمدیں لوگ مطلبی ہوتے ہیں، یہی بات لگتی ہے میرے دل کو۔ رشتہ رہنے والے نیاز مندی تو دکھاتے ہیں۔ ارے بیٹی، اب جو فیصلہ ہو گیا اس پر دل سے راضی ہو جاؤ، زیادہ میر میخ مت نکالو، اچھے کاموں میں بھروسہ ہی خوشیوں تک پہنچاتا ہے۔ بھروسہ تو کرنا پڑتا ہے، دعا کرو کہ لڑکی کی قسمت اچھی ہو، ورنہ بہت دیکھ بھال چھان پھٹک کے باوجود بھی سودا مہنگا پڑتا ہے۔ ہماری ماں ہم قسمت والی ہوگی، دیکھ لینا سب ٹھیک رہے گا۔ ہاں ماں جی، میں تو یہی دعا کرتی ہوں، ورنہ کل کی کسے خبر ہے۔ انہی وسوسوں میں وہ دن بھی آ گیا جب انکل اکرم اور آنٹی میرے نکاح کی تاریخ لینے میں کامیاب ہو گئے۔ ان کی خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا، مٹھائی کے ٹوکرے لائے اور پھولوں کا گہنا، اصلی بری اور زیور تو انہوں نے نکاح کے بعد چڑھانے تھے۔ والدہ نے مجھے نادر کی تصویر دکھائی اور میں نے ایک نظر دیکھ کر حیا سے سر جھکا لیا۔ فوٹو میں تو وہ کوئی شہزادے لگتے تھے، تاہم میری کیا پسند ہے اور کیا ناپسند آج تک کسی کو دل میں نہ بسایا تھا۔ میرا ذہن تو سلیٹ کی طرح صاف تھا۔ ایک دن مقررہ تاریخ اور وقت پر انکل اور آنٹی اپنے 4 عزیزوں کے ہمراہ آ گئے، مولوی صاحب کو بھی ساتھ لے آئے، اور پلک جھپکتے میں ہی ٹیلی فون پر نکاح ہو گیا، اور میں بن دیکھے نادر کی منقوہا ہو گئی۔ 2 سال کا عرصہ گزر گیا، اس دوران والدین نے میرا خوب سارا جہیز بنایا۔ رخصتی سے 2 روز پہلے نادر لندن سے تشریف لے آیا، اس کے ساتھ اس کا دوست بھی تھا جو کہ بہت ہنسمکھ انسان تھا، لیکن نادر بہت وجہ اور ان کا دوست معمولی شکل و صورت کا تھا۔ وہ ساتھ ساتھ نظر آتے تھے، یوں لگتا تھا جیسے دونوں کی بہت گہری دوستی ہو۔ میرے والدین کچھ افسردہ تھے کہ میں ان سے دور جا رہی تھی، لیکن نادر کے گھر والے سب بہت خوش تھے۔ دھوم دھام سے میری رخصتی ہو گئی۔ 3 ٹرکوں پر جب میرے جہیز کا سامان ان کے بنگلے کے احاطے میں رکھا گیا تو سانس و سر کی باچیں کھل گئی۔ والد صاحب نے ایک بنگلہ شادی سے پہلے میرے نام کر دیا تھا، شاندار گاڑی بھی انہوں نے جہیز میں دی تھی۔ حالانکہ معلوم تھا کہ مجھے نادر کے ہمراہ لندن جانا ہے، مگر وہ شفقت بدری سے مجبور تھے، چاہتے تھے کہ بیٹی کی رخصتی کے وقت سب کچھ جہیز میں دے دے۔ حالانکہ بظاہر میرے ساس سسر نے ایسا کوئی مطالبہ نہیں کیا تھا، وہ کہتے تھے ہمیں بس لڑکی سے غرض دے، آپ جہیز دے یا نہ دے آپ کی خوشی ہے۔ والدین کی زندگی میں ایسی خوشی کا دن دوبارہ کب آنا تھا؟ میں تو ان کی واحد اولاد تھی اور ہر شے مجھے ہی ملنی تھی۔ سو انہوں نے سب ارمان نکالے، رخصتی ہو گئی اور میں دلہن بن کر نادر کے گھر آ گئی۔ لیکن ایک بات سب نے محسوس کی کہ دلہا اگرچہ وجیہہ تھا مگر کچھ سہما سہما تھا۔ حالانکہ لندن پلٹ تھا، اعتماد کی کمی لگتی تھی۔ کسی نے کہا کہ بیرون ملک سے آیا ہے اس لیے الگ تھلگ رہتا ہے، کسی نے کہا کہ شاید والدین کے مجبور کرنے پر پاکستان میں شادی کی ہے۔ غرض جتنے منہ اتنی باتیں۔ میں پھولوں کی سید میں دلہن بنی بیٹھی تھی، رش کم ہو گیا، رات کا 1 بج گیا، مگر دلہا صاحب کمرے میں نہ آئے۔ بیٹھے بیٹھے میری کمر درد کرنے لگی، جی چاہتا تھا کہ بستر پر لیٹ جاؤں اور سو جاؤں۔ اکیلے کمرے میں گھونگھٹ اوڑے بیٹھی تھی، بالا آخر قدموں کی آہٹ ہوئی، نادر صاحب اندر آئے اور سامنے پڑے صوفے پر بیٹھ گئے۔ میں انتظار میں تھی کہ کچھ بات کریں گے، مگر انہوں نے کوئی بات نہیں کی اور نہ ہی گھونگھٹ اٹھا کر میرا چہرہ دیکھا، بلکہ لائٹ آف کی، سگار سلگایا اور کش لینے لگے۔
इस हरकत पर मैं वहशतज़दा होकर खुद ही घूंघट उठाने लगी। सोचा शायद लंदन में दुल्हनें इस तरह घूंघट निकाल कर ना बैठती होंगी। तभी उन्हें मालूम नहीं कि दुल्हन का घूंघट उठाना होता है और उसे मुंह दिखाई भी देनी पड़ती है। बात तो करते मगर खामोशी इतनी गहरी कि मेरा दम घुटने लगा। सोचा कि गूंगे तो नहीं, टेलीफोन पर तो आवाज़ सुनी थी। मैंने सोचा भला ऐसे क्यों बैठे हैं। कल आखिर में तंग आकर खुद ही अपना घूंघट उठाकर देखा तो वो सोफे पर पड़े सो रही थी। मैं सोचने लगी शायद लंबा सफर करके आए हैं और आते ही शादी के कामों में हिस्सा लिया और थक गए होंगे और सोफे पर बैठते ही सो गए। मैं भी बिस्तर पर लेट गई मगर अब नींद कोसों दूर जा चुकी थी। वो उठे और कमरे से बाहर गए। कुछ देर बाद आकर फिर से लेट गए। मैं सो न सकी। घंटा भर यूं ही पड़ी सोती रही। प्यास महसूस हुई और हलक में कांटे से चुभने लगे। उठ बैठी, दबे कदमों पलंग से उतरी और नादिर का कंधा होले से हिलाया। कमरा नीम तारीख था। मैं भी डरी हुई थी। हिम्मत करके फिर से कंधा हिलाया। वो हड़बड़ा कर उठ बैठे। मैंने कहा कि बहुत प्यास लगी है। उन्होंने मेज की जानिब देखा जहाँ पानी का कूलर और गिलास रखा था। तभी मैं कुछ शर्मिंदा सी हो गई। वो उठे और कूलर से गिलास में पानी भरा और एक गोली देकर कहा कि पानी के साथ ये भी खा लो, शायद थकन से तुम्हारे सिर में दर्द हो रहा होगा। तभी नींद नहीं आई। मैंने चुपचाप गोली उनसे लेकर फांक ली। और क्या करती, सोचा ये नींद पूरी कर लें तो अच्छा है। गोली के असर से मैं देर तक सोती रही। जब जागी तो दिन चढ़ आया था। दूल्हा साहब कमरे में मौजूद न थे, लेकिन मुझे कुछ मुख्तलिफ महसूस हो रहा था। मैं समझ गई कि मेरे साथ क्या हुआ है, लेकिन अपने जहन पर जोर दिया, कुछ भी मुझे याद नहीं आया। मैं सारा दिन इंतज़ार करती रही कि वो आए तो मैं उनसे पूछूं, लेकिन वो ना आए। दिन भर मेहमानदारी होती रही। दूल्हा न जाने बाहर किन कामों में मसरूफ था। रात आधी बीत चुकी थी। तब कमरे में कदम रखा, लाइट ऑफ की और चुप करके लेट गए। थोड़ी देर बाद कमरे से बाहर चले गए और 10 मिनट बाद लौट आए। कमरा तारीक था और बोले, गोली खा लो। मैंने कहा मैंने नहीं खानी, आज मेरे सर में दर्द नहीं है। फिर भी खा लो, नींद सुकून से आएगी। मुझे नींद के लिए गोली की ज़रूरत नहीं है। मैंने उनका हाथ पीछे कर दिया। बोले, खा लो, कल हमने सफ़र पर जाना है। लंबा सफ़र है, बहुत थकान होगी। आज की रात भरपूर और पूरी नींद कर लेना ज़रूरी है। मैं समझ गई कि मामला कुछ ठीक नहीं। जब कमरे में आते हैं तो लाइट ऑफ कर देते हैं और कमरे से बाहर चले जाते हैं तो आकर गोली खाने को कहते हैं। पता नहीं क्या मामला है। ऐसा मामला था। कुछ लड़कियां खामोश रहकर अपनी शरावत का सबूत देती हैं। कुछ के घर टूट जाते हैं या वो किसी और जानिब राग़िब हो जाती हैं। मुझे गुस्सा आ गया। गोली मैंने उनके हाथ से लेकर परे फेंक दी। सोचा कि ये एक रात वतन में गुजारनी है तो गुजर जाएगी। सबसे पहले अम्मी अब्बू को आगाह करती हूँ, वरना वतन से दूर जो मुझ पर बीतेगी तब मैं क्या कर पाऊंगी। बेज़बान गाय की तरह तो हरगिज़ उस शख्स के साथ नहीं जाऊंगी, ना ही इन लालची लोगों की भेंट अपना जहेज चढ़ाऊंगी। लेकिन वो बाज़िद थे, कहते थे कि तुम गोली खा लो। न जाने क्या तुक थी ये। मैं उनकी दुल्हन थी, आखिर मुझे गोली खिलाने की क्या ज़रूरत थी। मुझे सब हकूक वैसे भी पता थे। मैं सख्त परेशानी में मुब्तला थी। आखिर मैंने कहा कि गोली दो, मैं खा लेती हूँ। मैंने गोली खाने की एक्टिंग कर ली, पानी पी लिया और गोली नीचे गिराकर सोने के लिए लेट गई। सोने की एक्टिंग करने लगी और थोड़ी देर बाद वो मेरे करीब आ गए। मैं उठ बैठी और पूछा कि ये सब क्या है, आखिर मुझसे आप क्या छुपा रहे हैं। वो घबरा गए। मैंने जल्दी से उठकर लाइट ऑन की तो ये देखकर मैं हैरान हो गई कि दूल्हे की बजाय उसका दोस्त मेरे कमरे में मौजूद था। मैंने शोर मचाना शुरू कर दिया। उसने भागकर मेरे मुंह पर हाथ रखा और कहा, रुको मैं तुम्हें सब बताता हूँ। असल में तुम्हारा निकाह मेरे साथ हुआ है। वो मेरा दोस्त है और ये मेरा ही घर है। और वो मेरे वालिदैन, वो मेरी शादी तुम्हारे साथ करना चाहते थे। मुझे तुम्हारी तस्वीर भेजी गई थी तो मुझे पहली नज़र में ही पसंद आ गई थी। लेकिन मुझे पता था कि तुम्हारे वालिदैन मुझे पसंद नहीं करेंगे, इसलिए मैं अपने दोस्त को साथ लाया। मैंने सोचा 2 दिन गुजर जाएंगे, हम लंदन चले जाएंगे, वहाँ मैं तुम्हें सब सच बता दूंगा। फिर किसी न किसी तरह तुम मुझे कबूल कर लोगी। इसलिए जब तुम सो जाती थी तो मैं अपने दोस्त को बाहर भेजकर उस कमरे में आ जाता था। लेकिन तुमने रात जब मुझे जगाया तो मेरे दिल पर मेरा इख्तियार न रहा और मैंने तुम्हें नींद की गोली खिला दी। और फिर वो मुझसे माफ़िया मांग रहा था और कह रहा था कि मुझे कबूल कर लो।
میں تمہیں بہت خوش رکھوں گا۔ خدا کے لیے اپنے گھر والوں کو ابھی کچھ مت بتانا۔ میں نے اس کی ہاں میں ہاں ملائی اور ایک رات کا وقت لیا سوچنے کے لیے۔ اس وقت مجھے یہی مناسب لگا کیونکہ اب میں اکیلی ان کے قبضے میں تھی اور وہ مجھے نقصان بھی نہیں پہنچا سکتے تھے یا کہیں اور غائب کر دیتے یا پھر زبردستی لندن لے جاتے۔ اس لیے میں نے اسے جھوٹی تسلیاں دی اور سوچنے کا وقت مانگا کیونکہ مجھے یہ قبول نہ تھا کہ اتنا بڑا دھوکا اور اتنا بڑا جھوٹ۔ صبح ساس ناشتے کی ٹرے لائی تو میں نے کہا کہ مجھے امی سے بات کرنی ہے۔ بولی وہ عصر کے وقت آئیں گی، انہوں نے فون پر بتایا ہے، پر مجھے ابھی بات کرنی ہے آنٹی، آپ فون پر میری بات کرائیے۔ مجھے کچھ سامان چاہیے جو میں گھر بھول گئی ہوں۔ جانے سے پہلے وہ سامان مجھے لازمی چاہیے۔ وہ جب آئیں گی تو لیتی آئیں گی۔ جب انہوں نے مجھے ہلکا پھلکا سا محسوس کیا تو فون ملا کر دیا۔ میں نے کہا کہ امی ابو کو لے کر فوراً آ جائیں۔ وہ گھبرا کر بولی خیر تو ہے؟ ابھی اسی وقت؟ ہاں خیر ہے، بس آپ آ جائیں۔ ذرا دیر بعد دونوں آ پہنچے۔ میں نے امی کو بلا کر سارا واقعہ سنایا۔ وہ تو جیسے سن سی ہو گئی اور فوراً ہی مجھے لے کر باہر آ گئی اور ابو سے ساری بات کہہ دی۔ وہ بھی غصے میں آ گئے اور سب کو جمع کر لیا۔ نادر میری منتیں کرنے لگے اور مجھے یاد دلایا کہ رات میں نے کیا کہا تھا، مگر میں نے صاف انکار کر دیا اور کہا کہ میں نہیں جاؤں گی۔ پردیس میں جو مجھ پر بیتے گی وہ میں کس سے کہوں گی؟ میں ہرگز اس کے ساتھ لندن نہیں جاؤں گی۔ آپ لوگ ٹرک لائیے، پہلے میرا جہیز اٹھائیے اور پھر مجھے ہمراہ لیجیے۔ والد صاحب نے ٹرک والوں کو فون کیا۔ ساس سسر سے بولے کہ میں تم لوگوں کو دھوکہ دینے کے جرم میں گرفتار کرواؤں گا۔ ارے بھائی صاحب، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ہم تو مجبور تھے۔ سسر بولے آپ کے بیٹے سے بات ہو گئی ہے، میں جو کر رہا ہوں ٹھیک کر رہا ہوں۔ نادر نے کہا انکل یہ سب میری غلطی ہے، میں نے ان کو مجبور کیا تھا، آپ لوگ انہیں غلط مت سمجھے اور کوئی صورتحال خراب کرنے کی کوشش کرے میں جلد واپس چلا جاؤں گا، آپ مجھے اور ان کو معاف کر دیں۔ انہوں نے بہت منع کیا پر میں ہی نہیں مان رہی تھی۔ ان کا کوئی قصور نہیں تھا، لیکن ابو نے کسی کی نہ سنی اور پولیس کو بلوا لیا اور ان کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ میں اور والدین اس المیہ پر سخت افسردہ تھے، لیکن قدرت جو کرتی ہے وہ اچھا ہی کرتی ہے۔ 2 سال کی اداسی کے بعد بالآخر ایک اچھا رشتہ آ گیا اور میری دوبارہ شادی ہو گئی۔ اس بار اللہ تعالیٰ نے کرم کیا، شوہر ہیرے جیسے ملے اور آج ان کے ساتھ میں خوشگوار زندگی گزار رہی ہوں۔ شکر کرتی ہوں کہ اس وقت اللہ نے ہمت دی اور میں نے جرأت سے کام لیا۔ اگر میں نادر کے ہمراہ لندن چلی جاتی تو پتہ نہیں کتنی خوار ہوتی۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ کہانی ضرور اچھی لگی ہوگی۔